नाज़रीन, नमाज ईद अदा की जा चुकी है। आपके मामूलात कुछ और शुरू होने वाले हैं, लेकिन यहाँ के मामूलात कुछ और शुरू होने वाले हैं। उन्हीं की आगाही आप तक पहुँचानी है। हमारे साथ इसी बटालियन के सीनियर कमांडर जो हैं, कमांडर कैसर रज़ाक साहब मौजूद हैं। कैसर भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम यासिर भाई। सबसे पहले तो स्पेशल सर्विस ग्रुप की 12 सील बटालियन की तरफ से आपको और आपकी टीम को बहुत बहुत ईद मुबारक हो, और आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप ईद के पाकिस्तान की तरफ से मैं नुमाइंदगी करते हुए अपने जवानों को ईद मुबारक। बहुत बहुत शुक्रिया। ईद के इस पुरमसरत मौके पे यहाँ पे तशरीफ़ लाने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और माशाल्लाह, जैसे कि आपने देखा कि हमारे ट्रूप्स ने अभी ईद की नमाज़ अदा की है, तो लेकिन ईद की नमाज़ के बाद जिस तरह आपने बताया कि बाकी लोगों की रूटीन ज़रा डिफरेंट होती है, यहाँ पे क्योंकि ये एक ऑपरेशनल यूनिट है स्पेशल सर्विस ग्रुप की, तो जो कि बैक वक्त 4 डायमेंशंस में, जिसमें सी, सब सरफेस, सरफेस और लैंड के ऊपर प्लस एयर के ऊपर ये ऑपरेट कर सकते हैं। तो इन 4 डायमेंशंस में ऑपरेट करने के लिए इनको हर टाइम पे कॉम्बैट रेडी रहना पड़ता है। ये तो आम दिनों की मामूलात होंगे कैसर भाई, लेकिन बिलखुसूस ईद के दिन पे जब पूरे पाकिस्तान में लोग अपने अहलो अयाल से मिलते हैं, अजीज़ व अकारिब से मिलते हैं, खाने घर पे बनाते हैं, तो ये जवान जो आपकी सरपरस्ती में यहाँ पर मौजूद हैं, इनकी रूटीन क्या होती है? अच्छा, यहाँ पे क्योंकि ये सारे के सारे जो इस वक्त यूनिट के जवान हैं, ये अपने घरों से दूर हैं, तो हम भी कोशिश करते हैं कि इनको ईद की खुशियाँ दी जाएं। तो उसके लिए हमारी सबसे पहले एक ईद मिलन पार्टी होती है, जिसमें केक काटा जाता है और प्लस सब जवानों को टाइम दिया जाता है कि वो अपने घरों पे बातचीत करें और उनके साथ अपनी खुशियों को बांटें। SSG कमांडो वो दूसरों से मुख्तलिफ कैसे है? ये क्यों इसका चुनाव लोग करते हैं? जिस टाइम जो अगर आप स्पेशल सर्विस ग्रुप नेवी को देखें कि ये 4 डायमेंशंस के लिए ये ओनली फोर्स है, और स्पेशली 12 सील बटालियन जो कि एक वक्त में चारों डायमेंशंस के अंदर ऑपरेट कर सकती है, जिसमें सब सरफेस यानी कि अंडर वाटर हमारी डाइविंग टीम्स हैं, प्लस सरफेस के ऊपर, वाटर सरफेस के ऊपर, जिसके लिए हम बोर्डिंग ऑपरेशंस और फ्रॉगमैन ऑपरेशंस करते हैं। लैंड के ऊपर हमारी टीम्स रेडी होती हैं, और प्लस एयरबॉर्न ऑपरेशंस एयर के अंदर। तो इन चारों डायमेंशंस में बैक वक्त हम रेडी रहते हैं। तो हमारी टीम को इसलिए हम चारों ट्रेनिंग्स, चाहे वो अंडर वाटर ट्रेनिंग हो, सरफेस ट्रेनिंग हो, एयरबॉर्न ट्रेनिंग हो, वेपन हैंडलिंग हो, उसके लिए हमें हर टाइम इनको रेडी रखना होता है। यानी SSG को जदीद खतूत के ऊपर उस्तवार किया जा रहा है। वो सीना बसीना आपको जो कहानियाँ सुनने को मिलती रही कि किस तरीके से SSG जवान जो है वो कुंदन बन के निकलता है और दूसरों से मुख्तलिफ होता है, उसके अज़ाइम, उसका अक़ीदा, उसका तयक्कुन बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होता है। तो आज हम वही जो तयक्कुन है, वो जिस सलाहियत को बरूए कार लाते हुए या जिस रियाजत की मुशक्क़त करते हुए वो कुंदन बनता है, वही सारी जो गहमा गहमी है और वो सरगर्मी है, वो आप तक पहुँचाएँगे। नाज़रीन, मैं इस वक्त 12 सील बटालियन के ज़ेरे कंट्रोल साहिल समंदर के ऊपर मौजूद हूँ। ये समंदर की लहरों का अगर आप अंदाज़ा लगाएं, इनका शोर सुन पाएं, तो आपको इनकी हैबत और ये तुग़यानी जो है वो महसूस होगी। यहाँ पर आम आवाम का आना तो ममनू है, लेकिन जो लोग अमूमी तौर पे कराची में आते हैं और साहिल समंदर के ऊपर मौजूद होते हैं, वो घुटनों घुटनों पानी तक रहते हैं, और पानी अगर उससे बढ़ने लगे तो पीछे को भागते हैं। तो ऐसे कौन से जवान हैं जो इस तुंदो तेज़ लहर में गौताज़न होने की भी सलाहियत रखते हैं? वो सलाहियत उन्हें कैसे मिली? वो जज्बा उनके सीनों के अंदर किस तरीके से मौजज़न है? कौन कौन से काम अंजाम देते हैं, कौन से ऑपरेशंस अंजाम देते हैं, किन हालात में अंजाम देते हैं? उन्हीं जर्री जवानों के साथ हम समंदर की लहरों में उतरेंगे और उसका अमली मुज़ाहिरा आप तक पहुँचाएँगे। ला इलाहा इल्ला अंता अलैका तवक्कलतु व अंता रब्बुल अर्शिल करीम माशा अल्लाहु आलमु अन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन कदीर मिन शर्रि नफ्सी व मिन शर्रि कुल्लि दाब्बतिन अंता आखिदुम इन्न रब्बी अला सिरातिम मुस्तकीम आमीन। नाज़रीन, समंदर की तुग़यानी में गौताज़न होने से पहले दुआ की जा चुकी है। अब वो SSG के जवान अपनी पूरी तैयारी में हैं। उन्होंने अपना हिफाजती साजो सामान भी ज़ेब-ए-तन कर लिया है। तो हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट इबाद। तो उनसे जानते हैं कि ये जो सामान है, इसकी हिफाजती तदाबीर क्या हैं
اور یہ کس طریقے سے سمندر کی لہروں کے اندر جا کے اپنی ایکسرسائز کو سر انجام دیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عباد بھائی یہ بتائیے کہ یہ جو جوان ہیں انہوں نے ایک ٹینک کیری کر رکھا ہے, اس کے نیچے ایک چھوٹا سا ٹینک ہے, اس کا اصل مقصد کیا ہے؟ یہ جو سینے پہ ٹینک ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ یہ جو آپ کو نظر آ رہے ٹینک, یہ کلوز سرکٹ کمبیٹ ڈائیو سیٹ ہے جو کہ O2 کے ذریعے بریتھنگ ہوتی ہے. اس میں ڈائیور انڈر واٹر جاتا ہے, بریتھ کرتا ہے اور وہ روٹیٹ ہو کے دوبارہ اس سے آکسیجن الگ کر کے دوبارہ اس کو آکسیجن پرووائڈ ہوتی ہے. اور اس کی سب سے جو اچھی بات ہے کہ اس کے ببل جو ہے نا اوپر سرفیس کے اوپر نہیں آتے, تو اس سے انڈر واٹر ڈائیو کو ڈیٹیکٹ کرنا امپاسبل بن جاتا ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو گن ہے, عمومی طور پہ تو گن میں پانی چلا جائے تو گن قابل استعمال نہیں رہتی, تو یہ گن ڈائیونگ میں استعمال ہوتی ہے؟ نہیں, یہ آک کہتے ہیں ہم اس کو, جس میں انڈر واٹر آپریشن کے لیے ہم اپنے ساتھ کیری کرتے ہیں. تو اس کی کیپیبلٹی انڈر واٹر بھی ہے, اور جب یہ بیچ کے اوپر پہنچ جائے یا جب سرفیس کر لے تو اس کے بعد بھی پھر اس کو یہ لوگ یوٹیلائز کر سکتے ہیں, جو کہ کمبیٹ لوڈ کا ایک امپورٹنٹ پارٹ ہے. ٹھیک ہے, آئیے پھر آگے بڑھتے ہیں اور مزید تفصیلات ناظرین حاصل کرتے ہیں. لیفٹیننٹ صاحب یہ بتائیے کہ کوئی ایسا خاص آپریشن یا بالخصوص آپریشن بنیاد المرصوص, اس میں کیا کردار رہا, کیسی تیاری رہی, اور پھر جوابی طور پہ کیا اقدامات دیکھنے کو ملتے رہے؟ جی بالکل. بنیاد المرصوص کے حوالے سے میں تو سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ ہمارا جو ارادہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ مفاہمت نہ سکا جبر ناروا سے مجھے, میں سر بکف ہوں لڑا دے کسی بلا سے مجھے. تو اسی عزم اور اسی ارادے کے ساتھ ہم اپنی تیاری رکھتے ہیں, اور بنیاد مرصوص میں بھی ہمارا دشمن بخوبی اس چیز سے آگاہ ہے. دشمن یہ جانتا ہے کہ ہماری طاقت کتنی ہے, ہماری حمیت کتنی ہے, ہمارا حوصلہ کتنا ہے. تو اسی بنیاد کے اوپر سمندر کی لہروں کے اوپر یہ جینے والے کہ آپ اپنے معمولات عید کے روز بخوبی ادا کر رہے ہیں, جس میں بہت ساری تبدیلیاں. یہ گھر سے دوری کا ادراک تو رکھتے ہیں, لیکن وطن سے محبت ان کے دل میں ایک لو جلا کے لگتی, اور وہی لو آگے بڑھنے کی جستجو فراہم کرتی ہے. یہ عملی مظاہرہ ہیں ان اشعار کے کہ یہ غازی, یہ تیرے پراسرار بندے, جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی, دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا, سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی, دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. وہی لذت آشنائی تیراکی کی صورت میں آپ کو SSG جوانوں کی ادھر ملاحظہ کرواتے ہیں. ناظرین, پانی سے نکلے اور خشکی کے اوپر قدم رکھ لیے. اس وقت میں SSGN ٹریننگ سینٹر کے اندر موجود ہوں, اور یہاں پہ معمولات کیا ہیں. یہ جو SSG کے جوان ہیں, عید کے دن ان کے معمولات کس حد تک مختلف, کس حد تک مشکل, کس حد تک اپنے آپ کو قوت ارادی کے ساتھ آگے بڑھانے کی تگ و دو کرنے کے قابل ہیں. ہمارے ساتھ اسی ٹریننگ سینٹر کے کورس آفیسر لیفٹیننٹ زین موجود ہیں. السلام علیکم. السلام, کیسے آپ؟ عید مبارک. خیر مبارک, آپ کو بھی عید مبارک. مبارک. آپ سے ملاقات ابھی ہوئی, میں مختلف جگہوں سے ہوتا آیا, ہم سمندر سے بھی ہو کے واپس آ گئے. ہر جگہ پہ سختی دکھائی دیتی ہے, سختی دکھائی دیتی ہے. تو قوی جان یہ جوان جو ہیں, ان کے معمولات عید کے دن جو ہیں وہ کس حد تک سختی کے قابل ہوتے ہیں, اور کس حد تک نرمی والا کوئی پہلو ہوتا ہے؟ سب سے پہلے تو میں کہنا چاہوں گا کہ جو سختی آپ دیکھ کے آ رہے ہو, اور ہم جو اپنی ٹریننگ میں سختی کرتے ہیں, اس کا مین مقصد ہے ان کے اندر مینٹل ریزیلینس جو ہے وہ پیدا کرنا. ان کی بھلے عید ہو یا نارمل ڈے ہو یا کوئی بھی ٹائم ہو, یا ہو دن ہو یا رات ہو, یا دوران جنگ ہو یا امن ہو, ان کی ٹریننگ سیم جو سٹینڈرڈ ہے, جو سٹینڈرڈ سیٹ ہے, اس پہ برقرار ہو کے یہ اپنی ٹریننگ وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں. ان کا جو رول اینڈ ٹاسک ہے وہ باقیوں سے مختلف ہے.